बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फोरम अर्ज़ कर रहा हूँ। हमारे यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर आपने एक वीडियो देखी थी। ये वीडियो आपके सामने है कि गैरुल्लाह से मदद मांगने का सबूत अज़ कुरान। तो कुरान हकीम की काफ़ी आयात से हमने ये चीज़ साबित की थी कि अम्बिया से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और औलिया अल्लाह से मदद अगर कोई तलब करे, इस्तिमदाद चाहे, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है और ये कुरान और सुन्नत से ये चीज़ साबित है। अच्छा, इसी सिलसिले में एक और वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और चंद दलाइल हमने यहाँ पे डिस्कस करने। ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर एक पोस्ट मैंने लगाई है जिसका नाम रखा है कि हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक सही हदीस से सबूत, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमाल उम्मत का पेश होना। अच्छा, ये पोस्ट आप मुफस्सल यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर हमने लिखा है कि नबी गैबदा हजूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कब्र में मुझ पर मेरी उम्मत के अमाल नामा को पेश किया जाता है। अगर तो अमाल नेक हों तो मुझे खुशी होती है और अगर अमाल बद हों तो मैं उनके लिए बख्शिश की दुआ करता हूँ। अच्छा, ये बहुत सी अहादीस इसके ऊपर बहुत सी किताबों के अंदर ये हदीस पाक आई है और ये अहादीस के असल स्कैन हमने यहाँ पे लगा दिए हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मुस्नद बाज़ार की ये हदीस और ये मतबूआ मदीनातुल मुनव्वरा है और ये अज्जुज़ुल खामिस 5वीं जिल्द है, सफ़ा 308 309 के ऊपर हदीस नंबर 1925। अच्छा, ये हदीस आप मुलाहजा कीजिए। अच्छा, नीचे हम बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे ये भी हमने साथ मेंशन कर दिया है कि ये कहाँ का मतबूआ है, इसकी टोटल जिल्दें कितनी हैं और इसके ऊपर तहकीक व शरह किसने की है, ये भी साथ हमने लिख दिया। यहाँ पर एक और किताब है अल मुखल्लिसियात और इसकी जिल्द नंबर 3 है और ये कतर का मतबूआ है और सफ़ा नंबर जनाब 237 है। इसके ऊपर भी ये हदीस आपको मिल जाएगी। अच्छा, नीचे बढ़ते हैं। ये एक मुस्नद हारिस है और इसकी जिल्द नंबर अव्वल है और सफ़ा नंबर 884 है और हदीस नंबर 953 है। यहाँ पर भी आपको मिल जाएगी। नीचे जब आते हैं तो जम उल जवामे है और जिल्द नंबर 4 है और जनाब ये अजहर शरीफ का ये छापा है और हदीस नंबर है 13595। यहाँ पर भी आप देख लें और सफ़ा नंबर है 642। अच्छा, कंजुल माल शरीफ की तरफ आते हैं और कंजुल माल मुअस्ससतुर रिसाला और 11वीं जिल्द है, सफ़ा नंबर ये 407 है और हदीस नंबर 31903। यहाँ पर भी ये हदीस आपको मिल जाएगी। एक और हम यहाँ पे ये मजमउ ज़वाइद और 9वीं जिल्द है और दारुल किताबुल अरबी बैरूत लबनान और सफ़ा नंबर 24 है। यहाँ पर भी ये आपको हदीस मिल जाएगी। इसके अलावा मज़ीद ये कि अशामिला सॉफ्टवेयर से हमने जो है ना चंद ज़ुमरों के अंदर इसको हदीस को तलाश किया तो मज़ीद 45 नताइज हमें जो है ना अखज़ हुए और वो 45 नताइज ये समझ लें कि बहुत सी और भी किताबों के अंदर ये हदीस नकल की गई है और तमाम लिस्ट हमने यहाँ पे दे दी है। अब यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मत के अमाल से बाखबर हैं, चूँकि आप नबी गैबदा हैं
اور مخبر صادق ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا کہ میرے اوپر میری امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور واضح طور پہ سرکار نے فرما دیا کہ حیاتی خیر لکم، میری تو زندگی بھی تمہارے لیے بہتر ہے، تمہارے لیے خیر ہی خیر ہے، میری امت کے لیے میری حیات بھی خیر ہے اور وفات ہی خیر لکم، اور میری وفات بھی تم لوگوں کے لیے خیر ہے، میری امت کے لیے خیر ہے۔ میری حیات اور وفات برابر ہے، اور دونوں کے ساتھ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتری خیر کی قید لگا دی ہے کہ زندگی بھی خیر، جس طریقے سے زندگی میری ہے ویسی ہی میری جو موت ہے، میری وفات ہے، میرا دنیا سے ظاہری پردہ فرما جانا ہے، وہ بھی خیر ہے۔ اب یہاں پہ حدیث کے الفاظ ہمیں بتاتے ہیں کہ جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی، زندگی کے اندر جیسے تھے آپ اپنی امت کے لیے، تو بالکل اسی طریقے سے ظاہری پردہ فرمانے کے بعد بھی ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہمیں یہ بتا رہے ہیں، سبحان اللہ۔ اچھا جی، پھر آپ یہ بھی دیکھیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تُوْرَدُ عَلَيَّ أَعْمَالُكُمْ، کہ پیش کیے جاتے ہیں تم سب کے اعمال میرے اوپر۔ اچھا، جب کیا ہوتا ہے اچھے اعمال ہوتے ہیں تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اگر کوئی سیئات ہوتی ہیں، برائیاں ہوتی ہیں، کوئی تم گندے اعمال کرتے ہو، گناہ کرتے ہو، تو وہ بھی اعمال جب میں پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو پھر میں کیا کرتا ہوں، اللہ پاک سے تمہاری بخشش چاہتا ہوں، سبحان اللہ۔ یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں، یہ ایک بڑی پیاری حدیث، عاشقوں کے دلوں کی جان، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ حدیث پاک ہمیں تو بتاتی ہے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کو اللہ نے فرما دیا کہ اے محبوب، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اے محبوب آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں، تو آپ کا رحمت فرمانا جس طریقے سے اپنی ظاہری حیات کے اندر تھا، اس طریقے سے آپ کے دنیا کے پردہ فرما جانے کے بعد بھی ہے۔ تو پھر بھی یہ ایک حدیث، واضح ترین حدیث کو دیکھ کر کے، جس کو بہت سے علماء نے، ہمارے اسلاف نے اپنی کتابوں کے اندر نقل کیا، احادیث کے کتب کے اندر نقل کیا، اس کو دیکھ کر بھی کوئی شخص اس کے اوپر اعتراض کرے کہ نہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم احوال امت سے باخبر نہیں ہے، تو وہ پھر اس کی اپنی عقل سمجھ سوچ کی کوئی پرابلم ہے، اس کو چاہیے کہ پھر اس کا علاج کروائے۔ ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کو آپ سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ کوئی نئی ویڈیو آئے تو وہ آپ تک پہنچ جائے۔ آپ کے تعاون کا شکریہ، آپ کے پیار محبت کا بہت شکریہ، اور جن صاحبان کو ہماری باتوں سے، ہماری ویڈیوز سے، ہمارے خیالات سے اختلاف ہوتا ہے تو ان کو بالکل اختیار ہے، اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن علمی اختلاف کریں، علمی، ٹھیک ہے؟ جب بھی آپ کوئی بات کریں تو پھر علمی چیز کا علمی رد کریں، فقط باتوں سے، فقط تیکھے جملے کسنے سے وہ اختلاف نہیں ہوتا، وہ اختلاف تو پھر اختلاف برائے اختلاف ہو جاتا ہے، تو علمی اختلاف کریں، آپ ضرور کریں۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔